अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। लो जी, आज ईद के दूसरे दिन हम अपने अम्मी अबू और बड़े भाई हाजी मोहम्मद मनीर साहब से ईद मिलने आए हैं कब्रिस्तान में। पिछले दिनों 5 अप्रैल को अबू जान इस दुनिया से मुफारकत कर गए थे और इसी तरह पिछले साल हाजी मोहम्मद मनीर साहब इनके किसी जिगर वगैरह के प्रॉब्लम्स के बाद और अल्लाह की रज़ा से इस दुनिया को छोड़ गए थे और हमें इस दुनिया में बस अल्लाह के आसरे पर छोड़ गए थे जो अल्लाह को मंजूर है। तो कल ईद थी, कल मैं नहीं आ सका और आज मैं आया हूँ। ये मेरी अम्मी जान, अब्बू जान और भाई मनीर साहब की कब्रें हैं। ये देखें जी, ये हैं जी कब्रें। इन तीनों अफराद के दर्जात को बुलंद करे और जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना व मय्यितना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़ाकिरिना उनसाना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयि अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। रब्बी जअलनी मुक़ीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना अग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरन व ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़अग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बी अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। सल्लल्लाहु ताला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ये मेरे दोनों बच्चे भी अपनी दादी अम्मी, दादा अबू और ताऊ जी के लिए दुआए मग़फ़िरत मांग रहे हैं। और ये कह लो कि मेरी वाइफ़ और मेरी बेटी ये भी मेरे साथ आई हैं। इनको इनके दोनों बुज़ुर्गों को ईद मिलने और बड़े भाई को भी सलाम करने और बाकी भी जितने भी इस कब्रिस्तान में लोग मदफून हैं, अल्लाह पाक उनके भी दर्जात बुलंद करे। अल्लाह पाक उनके आसानियाँ फरमाए और उनके कह लो कि जो हिसाब किताब है उसको आसान फरमाए। जितने लोग, जितने मुसलमान ज़िंदा हैं, अल्लाह पाक उनको सही तरह नेक अमल करने की तौफ़ीक अता फरमाए, 5 वक्त का नमाजी बनाए और रोज़ाना की बुनियाद पर कुरान पाक को समझ के पढ़ने की तौफ़ीक अता फरमाए। तो इस तरह ये आज हमने ईद के दूसरे दिन, पहले भी गायब गए यहाँ से गुज़रते हैं तो इनको मिलकर जाते हैं। तो आज ईद के दूसरे दिन शरफ़ हासिल हुआ है, अल्लाह पाक ने तौफ़ीक दी है कि हम अपने बुज़ुर्गों की कब्रों को देखें और इस दुनिया में इबरत हासिल करने की कोशिश करें। यानी कि हमने भी जाना है, ये यहाँ पर आ गए हैं तो हम देखें, मुसलमान हैं, जब भी कब्र को देखते हैं तो हम ये पढ़ते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसका यही मतलब है कि हम अल्लाह ताला के लिए हैं और हमने पलट कर अल्लाह ताला की तरफ ही जाना है। जब कोई भी या कह को मुश्किल वक़्त आए तब भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब किसी की फौतगी की खबर आए तब भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ये पढ़ते हैं। और यही तरीका है मुसलमान का। ये अफसोस करना, दुख करना, ये चीज़ें गलत होती हैं। देखें, गम होता है, गम हर बंदे को होता है। जिनके प्यारे दुनिया को छोड़ जाते हैं उनको जुदाई सहनी पड़ती है और गम होता है, तकलीफ़ होती है।
آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، کبھی کبھی کہہ لو کہ آوازوں سے بھی لوگ روتے ہیں، لیکن جو افسوس کی بات لوگ کہتے ہیں بڑا افسوس ہوا ہے، بڑا دکھ ہوا ہے، یہ باتیں میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہیں۔ ہمیں یہ کہنے کے بجائے اللہ کی مرضی کہنا چاہیے کہ یہ اللہ کی رضا ہے، اللہ کا نظام ہے جس کے مطابق اللہ نے ہر ایک کو اپنے پاس بلانا ہے۔ تو ان کو بھی بلا لیا اللہ پاک نے، اسی طرح ہمیں بھی بلا لینا ہے۔ اور جو دنیا میں آیا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کوئی نبی ولی کوئی بھی یعنی کہ شخصیت ایسی نہیں ہے کہ جو دنیا کے اوپر ہمیشہ رہنے کے لیے آئی ہے۔ دنیا سے ہر ایک نے جانا ہے، جو آیا ہے وہ اس نے جانا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو نیک اعمال کرتا ہے، اچھی زندگی گزارتا ہے، وہ اس کے لیے آگے جو ہے وہ کام آئے گی، اس کی مدد کے لیے کام آئے گی۔ جو دنیا پر وہ دولتیں کماتا ہے اور دولت کو وہ اپنی عیاشی کے لیے استعمال کرتا ہے، وہ کبھی بھی کام نہیں آنی، بلکہ وہ سانپ بن کر آخرت میں وہ اور قبر میں ڈسے گی انسان کو۔ تو ہمیں اپنی دولت پر ناز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اگر اللہ نے دولت دی ہے تو اس کو ہمیں انسانوں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنا چاہیے، اور اپنی جو 2 وقت کی روٹی کھاتے ہیں اس پر گزارا کرنا چاہیے، یا جہاں تک معاشرے میں کوئی گزارے کے مطابق گھر بار ہے وہ بنانا چاہیے، اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا چاہیے۔ تو یہ اچھا طریقہ ہے، نہ کہ ہم جو ہے نا وہ عیاشیاں کریں اور یہ سمجھیں کہ ہم دنیا میں ہمیشہ کے لیے آئے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے، دنیا میں آئے ہیں لیکن ہم نے جانا ہے، اور جب چلے جانا ہے تو وہی مال جو ہمارا ہوگا وہ کدھر جائے گا؟ وہ مال جو ہم نے کپڑے لے کر پہن لیے، بسیدہ کر لیے، وہ ہمارا ہو گیا۔ اسی طرح جو مال ہم نے کہہ لو کہ کسی غریب مسکین کو دے لیا، وہ بھی ہمارا ہو گیا، ہمارے لیے فائدہ دے گا۔ لیکن وہ مال جو ہم نے جو اعمال کیے ہیں یعنی کہ نیک اعمال، وہ ہمارے لیے اصل میں تو ہمارا ذریعہ مغفرت تو وہ ہیں، وہ ہمارے لیے قبر میں بھی اور آخرت میں بھی ہماری سفارش کریں گے۔ تو اسی کے ساتھ اب میں اجازت چاہوں گا، اذان مغرب کی نماز کی اذان ہو رہی ہے، تو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ جو ابھی نئی قبر بنی ہے وہ ابو جان کی 5 اپریل کو یہاں پر دفن ہوئے تھے، اور یعنی کہ جو بھائی صاحب ہیں یہ والے، یہ 1 سال ہو گیا یہاں پر ان کو دفنے ہوئے، اور امی جان کو یعنی کہ زیادہ عرصہ ہو گیا، تقریباً 6-7 سال ہو گیا میرے خیال میں، اندازاً صحیح طرح مجھے یاد نہیں ہے۔ تو اللہ پاک ان تینوں کو اپنی جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، جنتوں میں محل نصیب فرمائے، اور ان کی اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اصل میں اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے جو نیک ہوتی ہے، جو نیک عمل کرتی ہے، جو ایک بسم اللہ پڑھتا ہے وہ اپنی 7 نسلوں کی بخشش کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو ہمیں قرآن پاک کو روزانہ کی بنیاد پر پڑھنا چاہیے، 5 وقت نمازی ہونا چاہیے، روزے رکھنے چاہیے، اور جو بھی نیک عمل ہمیں نصیب ہوں وہ ہمیں کرنے چاہیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔